अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शराब पर खिताब से मुखातिब है। दो तीन हमदर्द खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक तो इमरान खान का और बुशरा बीबी के हवाले से जो मामला था कि दौरान इद्दत उन्होंने निकाह किया हुआ है, उसका फैसला अभी तक नहीं आया। चूंकि जज साहब ने यह कह दिया था कि आज दिन 1 बजे फैसला सुनाएंगे, 1 बजे, फिर मीडिया ने कहा 1:30 बजे सुनाएंगे, 1:30 से कहा 2 बजे सुनाएंगे, 2 से ढाई, 2:30 से 3। अब तकरीबन मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 3:30 हो गए, अभी तक जज साहब ने फैसला नहीं सुनाया है। अब जज साहब ने सारे जो लवाजमात मुकम्मल कर दिए हैं। जल्दी भी थी, ज़ाहिर है 14-14 घंटे उन्होंने समाप्त की है, लेकिन उसके बावजूद अभी तक फैसला नहीं सुनाया है। बहरहाल फैसला जो भी हो, अब एक बात बड़ी वाज़ेह है कि ये एक भोंडा तरीन केस है, ये कचरा केस है, 2 नंबर तरीन केस है, गुज़श्ता 2 सदियों का सबसे घटिया तरीन केस है जो पाकिस्तान की अदालतों में चलाया जा रहा है, जहां पर सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया जा रहा है। बिल्कुल मजाक बना, यानी पाकिस्तान के अंदर डांसिंग कार्स हो तो किसी को कोई मसला नहीं होता, लेकिन एक शख्स ने जिसने शादी की, जिसने निकाह किया, जिसकी बेगम पर्दा करती है, जिसकी बेगम अपना मुंह ढांपती है, जिसकी बेगम मीडिया पर नहीं आती, जिसकी बेगम को पॉलिटिकल कैंपेन नहीं रन कर रही, लेकिन उस बंदे को तोड़ने के लिए सिर्फ ये केस बनाया गया है। और जिन मुफ्ती साहब को सामने लाया गया है, मुफ्ती सईद साहब, ये वो मुफ्ती साहब है जो हमेशा इस्तेमाल हुए, हर दौर में हर बंदे के खिलाफ ये मुफ्ती साहब सामने आ जाते हैं और ये बाकायदा से इस्तेमाल होते हैं। ये कभी एक बयान देते हैं, कभी दूसरा बयान देते हैं, कभी तीसरा बयान दे देते हैं, यानी इनकी एक वीडियो बाकायदा से मशहूर है। और उस वीडियो के बारे में जेल के अंदर जज साहब को यह कहा गया कि वीडियो आपके सामने चलाना चाहते हैं। अब वो वीडियो क्या थी, जिसमें मुफ्ती सईद साहब ये कह रहे हैं कि अगर औरत अपने मुंह से ये कह दे कि उसकी इद्दत मुकम्मल हो चुकी है तो बस बात खत्म है, उधर ही बात खत्म है, उसके बाद आप उसकी शादी कर सकते हैं या उसका निकाह कर सकते हैं। लेकिन अब मुफ्ती सईद साहब कह रहे हैं कि नहीं, औरत का कहना काफी नहीं है, औरत का कहना हरगिज काफी नहीं है। यानी अजीबो गरीब है जब अदालत में यह कहा गया कि मुफ्ती सईद साहब का हम ये क्लिप चलाना चाहते हैं जिसमें यह कह रहे हैं कि अगर औरत अपने मुंह से यह कह दे कि मेरी इद्दत पूरी हो गई है, मेरा निकाह करवा दें, तो फिर कोई मसला नहीं होता। तो वहां पर अदालत के अंदर यह बताया गया कि अदालत के अंदर जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर का स्पीकर खराब है और तारे भी उसकी टूटी हुई हैं। फिर कहा गया कि अच्छा जी इसको बाहर लेकर चलते हैं या फिर मोबाइल फोन या व्हाट्सएप के जरिए चला देते हैं। फिर कहा अच्छा नहीं, कंप्यूटर ठीक हो गया है, कंप्यूटर ठीक हो गया है, दोबारा से कंप्यूटर के अंदर चलाते हैं। मसला यह है कि ये भोंडा तरीन केस है, ये कचरा केस है। इसमें ज़ाहिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का मामला है, इसके अंदर दीन का मामला है, दीन का एक एलिमेंट इसके अंदर शामिल होता है। लिहाजा ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। सियासी मुफादात के लिए, सियासी मामलात को आगे ले जाने के लिए इसका जो भी फैसला है, चाहे इमरान खान के हक में है या खान के खिलाफ है, ये मैटर ही नहीं करता, ये कोई केस ही नहीं है। और पाकिस्तान के अंदर 80% लोग बिल्कुल इस चीज के ऊपर यकीन नहीं रख रहे, ना ही इंतजार कर रहे हैं, ना ही उन्हें समझ है कि इससे कोई फर्क पड़ेगा। और ये सिर्फ और सिर्फ खालिस्तन सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि इमरान खान को बदनाम किया जाए, इमरान खान को टारगेट किया जाए, इमरान खान की शख्सियत को तार तार करने की बुनियादी तौर पर कोशिश की जाए। और इसका पस मंजर सिर्फ यह है कि इमरान खान को बुशरा बीबी के जरिए एक डील ऑफर की गई अटक जेल में, और डील के जरिए खान को यह कहा गया कि डील मान जा, नहीं तो तुम्हारी बेगम भी नहीं बचेगी, यानी बुशरा बीबी को भी हम नहीं छोड़ेंगे। और फिर गुज़श्ता दिन का प्रोग्राम उठाकर देख लें नजम सेठी साहब का, नजम सेठी साहब ये कहते हैं कि सबको ये पता है, या फिर जो फैसला साज है उन्हें ये पता है कि खान तो नहीं टूटेगा, लेकिन चूंकि वो अपनी बीवी के साथ वफादार है, चूंकि वो अपनी बीवी को रूहानी मुर्शद मानता है, लिहाजा अगर उसकी बीवी को टारगेट किया जाए तो शायद कुछ हासिल हो सकता है, शायद कुछ मैनेज किया जा सकता है। तो लिहाजा निजाम अपने नंगेपन और गलीजपन के इंतहा पर पहुंचा, बिल्कुल नीचे गिरा, और नीचे गिरकर उसने इस सारे केस को, मामले को उठा लिया, जहां पर झूठे गवाहान तो आए ही आए, लेकिन वहां पर मुफ्ती का भी इस्तेमाल किया गया, जिन्होंने दाढ़ी भी रखी हुई है, सर के ऊपर टोपी भी है। लेकिन बड़ी बदकिस्मती है कि किस तरह से इस मुल्क का मुल्ला भी, इस मुल्क का मौलवी भी इस्तेमाल किया जाता है, और ये बड़ी बदकिस्मती है पाकिस्तान के अंदर। एनीवेज ये इंपॉर्टेंट नहीं है, और इसका फैसला जो भी आए वो मैटर नहीं करता। खबर मानी का उनके बारे में उनकी बहन बुशरा बीबी की बहन ये कहती है ये अब्यूजिव बंदा है, ये बदमाश बंदा है, ये बुशरा बीबी को घर में मारता था, ये गालम गलोच करता था, ये उसे अजियत देता था, और बुशरा बीबी पहले ही इससे तलाक लेकर अलग हो चुकी थी। और वो ये भी कहती हैं कि हम एक बहुत बुरी तरह से फंस चुके थे और खाबर मानिका से हमने बड़ी मुश्किल से तलाक ली है, और कई दफा ऐसा हुआ कि बुशरा बीबी को उस बंदे ने अब्यूज किया, मारा, उसके बाद हम खाबर मानिका के घर से बुशरा बीबी को लेकर गए हैं। लिहाजा ये एक अब्यूजिव, एक बेगैरती के जिस लेवल पर ये बंदा आया हुआ है वो समझ से बाहर है। लेकिन ये पाकिस्तान के निजाम को, पाकिस्तान के कलेक्टिव इंटेलेक्ट को, पाकिस्तान की सोच को, पाकिस्तान के मॉरल वैल्यूज को, पाकिस्तान के अंदर अखलाकियात को, उनको ये निजाम सारा बढ़ाना किया जा रहा है। और उसकी वजह एक तस्वीर है, ये तस्वीर डॉन न्यूज की है। डॉन न्यूज पाकिस्तान का प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार है, पाकिस्तान का बहुत बड़ा अंग्रेजी अखबार है, दुनिया भर में पढ़ा जाता है, कायदे आजम के दौर का अखबार है, बहुत पुराना अखबार है। डॉन न्यूज ने आज एक तस्वीर छापी है। पहले तो तस्वीर को देखकर ये सोचा गया कि इस तस्वीर के अंदर एक बंदा नहीं है, एक बंदे की मौजूदगी नहीं है, सारे सियासतदान लाइन में खड़े, लेकिन एक बंदा नहीं है। उसके बाद जब गौर से देखा गया तो 2 आंखें नजर आई, और वो 2 आंखें उस बंदे की हैं, उस शख्स की हैं जो इन सबके पीछे खड़ा है, इन सबके पीछे खड़ा है और सबसे बड़ा पॉलिटिशियन है।
ڈان نے یہ واضح کر دیا کہ جناب یہ سارے اس کے سامنے بونے ہیں، یہ بونے ہیں، یہ سب ان کے سامنے گھٹنوں پر آئے ہوئے ہیں، اور جو اصل سیاسی کھلاڑی ہے، جو میچ کا اصل کھلاڑی ہے، جو ٹرننگ پوائنٹ ہے، جو اصل میں اصل کارڈ ہے گیم کا، اصل ریڈ کی ہڈی ہے، اصل گیم ہے جس کے ہاتھوں میں، وہ ان سب کے پیچھے کھڑا ہے۔ یہ تصویر بہت کچھ واضح کر رہی ہے، یہ تصویر پوری حقیقت آپ کے سامنے بیان کر رہی ہے، اور یہ تصویر یہ بھی دکھاتی ہے کہ پاکستان کتنا اس ملک کے اندر ایک گندا نظام رائج ہے کہ ہمیشہ مقبول ترین لیڈر کو یا تو مارا گیا ہے، یا اسے ذلیل کیا گیا ہے، یا اسے گھسیٹا گیا ہے، یا اسے جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے ڈال کر اذیت دی گئی ہے، یا اسے پکڑ کر لٹکایا گیا ہے۔ بڑی بدقسمت تاریخ ہے، اور اگین یہ تصویر واضح کر رہی ہے کہ یہ سارے بونے اور پورا نظام مل کر ایک بندے کو جو گرانے کی کوشش کر رہا ہے وہ گرا نہیں پا رہے ہیں۔ تو 7 پردوں کے پیچھے بھی اگر سچائی ہو تو وہ 7 پردے پھاڑ کر باہر آ جاتی ہے، اور یہ تصویر بہت کچھ واضح کر رہی ہے، تصویر کلیئر کر رہی ہے کہ جناب بات کچھ اور ہے، گیم کچھ اور ہے، لیکن کہانی اور معاملات کچھ اور باقاعدہ سے گھڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کے اندر نہ تو جان ہے اور نہ ہی اس کے اندر کوئی تپڑ ہے، اور نہ یہ معاملات چل سکتے ہیں۔ پاکستان میں اس تصویر کو لے کر ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ڈسکشن ہو رہی ہے، لوگ اس خبر پر بار بار ڈسکس کر رہے ہیں، اور بہت ساری چیزیں اس تصویر کے حوالے سے باقاعدہ سے ٹویٹر کے اوپر شیئر ہو رہی ہیں۔ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی، بلکہ خلیج ٹائمز جو بین الاقوامی ادارہ ہے، انہوں نے ٹویٹ کیا، اور ان کے ٹویٹ پر لکھا تھا ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اس کے بعد یہ پاکستان میں ٹویٹر کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ بنا، پاکستان کی سڑکوں کے اوپر، پاکستان کی گلیوں میں، پاکستان کے محلوں میں لوگوں نے ایاک نعبد و ایاک نستعین لکھ کر وہاں پر باقاعدہ سے چھاپ لیا ہے۔ سڑکوں پر جہاں پر سگنلز بنے ہوئے ہیں وہاں پر ایاک نعبد و ایاک نستعین لکھا ہوا ہے، اور یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین اس شخص کی، اس بندے کی ایک پہچان بن گیا ہے۔ اللہ کی بڑائی کرنا اس کی ایک پہچان، اس کی ایک مثال، اس کی شخصیت کا حصہ بن گیا ہے کہ پوری دنیا اس وقت کھل کر اس ساری چیز کو ڈسکس کر رہی ہے۔ بات بڑی کلیئر ہے، معاملات بڑے کلیئر ہے کہ عمران خان 80 سے 90% مقبولیت کے ساتھ اس وقت چل رہا ہے۔ اگر دھاندلی بھی کی جائے، دھاندلا بھی پھیرا جائے، تو اس کے باوجود بھی عمران خان سے آپ انتخابات نہیں چھین سکتے۔ گزشتہ دن شاہ زیب خانزادہ صاحب کا اگر آپ پروگرام دیکھیں تو اس میں انہوں نے اعزاز سید کو بلایا ہوا اور آسمہ شیرازی صاحبہ کو بلایا ہوا۔ آسمہ شیرازی صاحبہ نے تو کہا کہ گاؤں میں، دیہاتوں میں جائیں تو لوگوں کو وہ انتخابی نشان کے حوالے سے پتہ نہیں ہے، لوگوں کو علم نہیں ہے بہت ساری چیزوں کا۔ اس پر اعزاز سید صاحب نے کہا کہ میں مختلف گاؤں میں گیا اور مہر بانو صاحبہ کے ساتھ گیا جو شامود قریشی صاحب کی بیٹی ہیں۔ تو اعزاز سید صاحب یہ کہتے ہیں کہ جب ہم مختلف گاؤں میں گئے تو مہر بانو صاحبہ نے پوچھا کہ آپ کو میرا انتخابی نشان پتہ ہے؟ تو کہتے ہیں کہ وہاں پر ان پڑھ خواتین نے ہاتھ اٹھا کر کہا نہیں آپ نے نہیں بتانا، ہمیں پتہ ہے، ہم نے پہلے سے پتہ کر کے رکھا ہوا ہے کہ آپ کا جو انتخابی نشان ہے وہ چمٹا ہے، لہٰذا ہمیں پتہ ہے، لہٰذا چمٹے سے اس دفعہ یہ سیکا لگے گا، اور یہ تگڑا سیکا لگے گا۔ لہٰذا 8 تاریخ فیصلہ کن ہے، 8 تاریخ ڈیسائیسو ہے، صرف اور صرف پاکستانی عوام اس دفعہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ وہ بے وفائی کرے گی یا پھر وفا کرے گی۔ جسے بھی ووٹ دیں، باہر نکلیں، لازمی ووٹ دیں، اور لوگوں کو جا کر بتائیں کہ کون سا آزاد امیدوار ہے، کس پارٹی کا ہے، اس نے کس انتخابی نشان کے اوپر الیکشنز کانٹیسٹ کرنے ہیں، اور آپ جا کر ووٹ ڈالیں، اپنا حق ادا کریں۔ یہ صرف ووٹ کی پرچی نہیں ہے، یہ ووٹ کی پرچی نہیں ہے، یہ آپ کی نسلوں کا مستقبل ہے، یہ آپ کی نسلوں کا مستقبل ہے، اور یہ فیصلہ کن ڈیسائیسو ٹائم ہے۔ 76 سال لگے ہیں آپ کو اس ٹائم تک پہنچنے کے لیے کہ جہاں پر لڑ کر آپ کو انتخابات دیے جائیں، جہاں پر بھڑ کر آپ کو انتخابات دیے جائیں۔ لیکن اینی ویز پاکستان کا میڈیا بھی انتظار کر رہا ہے، پرائم ٹیلی ویژن، کہ کب اڈیالہ جیل سے وہ فیصلہ آئے اور اس کے اوپر میراتھن ٹرانسمیشن چلیں، مختلف مفتیان کرام کو لیا جائے، مختلف شخصیات آئیں، عمران خان کی ذات اور بشرا بی بی کی ذات کے اوپر بات چیت کریں، ڈیبیٹ کریں، ڈسکشن کریں۔ رپورٹرز بھی وہاں پر موجود ہیں، لیکن رپورٹرز یہ کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ تقریباً 2 دنوں میں 48 گھنٹوں میں 26 گھنٹے وہ عدالت کے اندر رہے، اور 26 گھنٹے اس کیس کے اوپر معاملات چلتے رہے۔ 26 گھنٹے ایک جج بیٹھ کر کیسے فوکس کر سکتا ہے، کیسے دیکھ سکتا ہے، کیسے سن سکتا ہے، کیسے سمجھ سکتا ہے، کیسے اپنا وزڈم اپلائی کر سکتا ہے؟ یا آپ میں سے اگر کسی کو سمجھ آئے تو مجھے بتا دیجیے گا، اپڈیٹ کریں گے، فیصلہ آئے گا، اس کے حوالے سے بھی خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔